अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं फारूक हूं और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, 2 दिन पहले हामिद मीर ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोला। उस पर अब इंकशाफात और हकायक मजीद खुलकर सामने आ रहे हैं। एक के बाद एक नई खबर है। ईद का दूसरा दिन है लेकिन खबरें अभी भी आ रही हैं। इस सारे मामले में हामिद मीर ने नसीब ज़ारा के प्रोग्राम में क्या मुकम्मल बात की वो आपको ऑडियो में सुनाऊंगा, लेकिन इस पर इमरान रियाज खान सीनियर सहाफ़ी ने भी मजीद हकायक खोले हैं, मजीद बातें खुलकर बताई हैं कि वो सहाफ़ियों की मीटिंग जो जनरल बाजवा ने बुलाई थी उसमें असल में बात क्या हुई थी। और हामिद मीर ने जो 2 अहम तरीन बातें बताई हैं कि जनाब, पहली बात के जनरल बाजवा ने कहा था कि हमारे टैंक्स चलने काबिल नहीं है, हमारी फौज में अब सलाहियत नहीं है कि भारत के साथ, भारतीय फौज के साथ हम लड़ सकें। और एक और बात वो जो की थी कि मोदी का दौरा 2021 में कन्फर्म हो चुका था, उस पर इमरान रियाज खान ने कहा है कि पहली बात मीटिंग बुलाई थी, बहुत सी ऐसी बातें हुई थीं, बहुत सी हामिद मीर की बातें बिल्कुल सच हैं। तमाम सहाफ़ियों ने इस पर अब खुलकर बात करना शुरू कर दी है। इमरान रियाज खान ने कहा कि जनरल बाजवा ने ऐसे नहीं कहा था जैसा कि बताया गया है हामिद मीर की जानिब से कि हमारे टैंक्स चलने काबिल नहीं है, हमारी फौज में सलाहियत नहीं है। उन्होंने कहा कि इमरान रियाज खान ने कहा कि जनरल बाजवा ने बात ज़रूर की थी कि हम कमज़ोर मैशत है, कमज़ोर मुल्क है, हमारे पर रिजर्व नहीं है और फ्यूल कैपेसिटी इतनी नहीं है। और इमरान रियाज खान ने कहा कि वो ऐसा लग रहा था कि हमें ऐसा फील हो रहा था कि हमारे आर्मी चीफ यानी कि जनरल बाजवा, एक्स आर्मी चीफ, भारत से लड़ने से कतरा रहे हैं। वो चाहते हैं कि कश्मीर के मामले को साइड पर रखकर बातचीत हो जाए। और दूसरी बात जो हामिद मीर ने कही कि मोदी का दौरा पाकिस्तान का कंफर्म हो चुका था, जो इमरान खान ने और तब के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने मिलकर कैंसिल करवाया, ऐसा भी नहीं था, कंफर्म नहीं हुआ था, वो पाइपलाइन में था। लेकिन बात पहले खुल गई, इमरान खान ने रजामंदी जाहिर नहीं की। और इस सारे मामले के अंदर मैं आपको बता दूं कि यहां से फिर इख्तलाफात बढ़ते चले गए इमरान खान के, जनरल बाजवा के। और फिर इमरान रियाज खान ने मजीद बताया अपने व्लॉग में कि जनाब, तब तमाम सहाफ़ियों से जनरल बाजवा ने कहा था कि अब आप इस पर बात करना शुरू करें, अपने प्रोग्राम में हल्की हल्की स्टार्ट करें कि कश्मीर को साइड पर रख के हम भारत से बात करेंगे, इसके अलावा कोई हल नहीं। हालांकि उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा था कि जब तक कश्मीर पर जो 370 का आर्टिकल मनसूख करके नाजायज़ कब्जा किया गया है, जो इल्हाक किया गया है कश्मीर का भारत के साथ, मकबूजा कश्मीर का, वो जब तक खत्म नहीं होता, उस पर बात नहीं होती, वो मसला हल नहीं होता, हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। लेकिन तब के आर्मी चीफ चाहते थे कि कश्मीर के मामले को साइड पर रख दिया जाए। उन्होंने ये जो बात की थी, इस पर सहाफ़ियों ने कहा कि जनाब, आप 70 साल तक ये चूरन बेचते रहे कि कश्मीर हमारी शारक है, आप ये नगमे बनाते रहे, आपके SPR इस पर नगमे बनाता रहा कि निकल जा पाकिस्तान, भारत से कश्मीर निकल जा। तो अब आज कहते हैं कि आप ये मामले को क्लियर करें, आवाम के सामने डिस्पर्स करें, आवाम में डिस्कस करें, स्टार्ट करें। ऐसा नहीं होगा। और इस पर फिर चीज़ें बहुत सी डिस्कस हुई, अमेरिका भी डिस्कशन में आया, इसराइल भी आया, TLP भी आई। उस पर मजीद मैं आगे आपको बताऊंगा कि असल में क्या बातें इमरान रियाज खान ने बताई और इस सारे मामले में चीज़ें किस तरह खुलकर सामने आई। और जो हामिद मीर की ऑडियो थी, जो क्लिप था, जो आजकल काफ़ी वायरल हो रहा है, जो बात की थी नजीब ज़ारा से, उन्होंने इंकशाफात किए, वो आप सुने और फिर आगे चलते हैं। दुआ कर सकता हूं इसलिए कि जनरल कमर जावेद बाजवा जो है उसने कश्मीर पे जो सौदा किया उसकी अभी तक डिटेल जो है वो कौम के सामने नहीं आई। मैंने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया? सौदा। ये जो उन्होंने इंडिया के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल सीज फायर किया था, उस सीज फायर के फौरन बाद मोदी ने पाकिस्तान का दौरा करना, ठीक है। और जब फॉरेन ऑफिस को यह पता चला, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को पता चला कि मोदी पाकिस्तान आ रहा है, मुझे तो पता ही नहीं है, तो भागे भागे इमरान खान के पास गए, उनसे पूछा कि आपको पता है? उन्होंने कहा मुझे वो बताया था, बाजवा साहब और फैज साहब आए थे, बातचीत उनकी चल रही है अजीत डोवल के साथ, लेकिन वो आ रहा है ये मुझे नहीं पता। तो उसके बाद इमरान खान ने फैज साहब को कहा कि भाई आप फॉरेन ऑफिस को तो ऑन बोर्ड लें। तो उसके बाद फॉरेन ऑफिस जो है उसमें बाजवा साहब आ गए अपना पूरा लॉ लश्कर लेके, उनको लेक्चर दिया कि ये वही लेक्चर था जो उन्होंने एक दफा आपके और मेरे सामने भी दिया था। याद है ना क्या लेक्चर था? टैंक चलने के काबिल नहीं है, तो आप कह रहे हैं कि मूवमेंट के लिए मेरे पास डीजल नहीं है, ठीक है जी, इस तरह की बातें की थी ना। नॉर्मली ऐसा आर्मी चीफ के कोर्ट मार्शल होना चाहिए। और मुझे अब कहना पड़ेगा, मैं अंदर कमरे में कहती रही हूँ, बट मुझे कहना पड़ेगा कि इस तरह नहीं होता। 20-25 सहाफियों को सामने बिठा के आप
ان کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان آرمی لڑنے کے قابل اس کا مطلب آپ دنیا کو بتا رہے 25 صحافی، پھر 25 صحافیوں کے پاس تو بات نہیں رہتی ان دا ورلڈ. جبکہ اس وقت بھی ہمیں یقین تھا، جب وہ یہ کہہ رہے تھے تو مجھے اس وقت بھی یقین تھا یہ غلط کہہ رہا ہے، اور آپ نے اس کو کنفرنٹ بھی کیا تھا، بلکہ آپ کو تو منہ لال ہو گیا تھا، اتنے غصے میں آ گئی تھی. ٹھیک ہے، یہ جی ایچ کیو والی بات ہے، مجھے یاد ہے NDU والی بات نہیں کر رہا. نہیں، ایڈیٹوریم کی بات. ایڈیٹوریم جہاں پہ وہ کور کمانڈرز کانفرنس ہوتی ہے، وہاں بیٹھ کے آرمی چیف ہمیں ایک کہانی سنا رہا ہے کہ جی فوج انڈیا سے لڑنے کے قابل نہیں، لہذا ہم صلح کر لیں. ہم نے کہا تھا آپ نے اجیت دوول کے ساتھ ان کو کیوں بھیجا تھا جنرل فیض کو بات کرنے، یاد ہے جی کہ وہ اچھا. اب اس میں جو ہمارا فورن آفس تھا اس کو انہوں نے وہی لیکچر دیا جو انہوں نے آپ کو اور مجھے دیا تھا. تو فورن آفس نے ان کو کنفرنٹ کیا. شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں انہوں نے کمال یہ کیا کہ انہوں نے صرف اپنے فورن سیکٹری کو نہیں بٹھایا ہوا، اس نے 5-6 ایکس فورن سیکٹری کو بٹھا لیا، اور ان سب نے کہا کہ یہ ایک انڈیا کا ٹریپ ہے، اور آپ جو باتیں کر رہے ہیں یہ ہمارا جو ایک پاکستان کا ایک جو روایتی موقف ہے یہ اس کے خلاف ہے، اور یہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ سے بھی آپ کی بات میچ نہیں کرتی. بے شک. باجوہ صاحب بہت غصے میں آ گئے، اور انہوں نے کہا کہ مودی نے اپریل میں دورہ کرنا ہے پاکستان کا. اپریل کون سی؟ 2021. یس، ٹھیک ہے جی. اور یہ ہضم کر چکے ہیں وہ کشمیر، اور پھر بھی جی 5 اگست 2019 ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. اور باجوہ صاحب جو ہیں انہوں نے جنرل فیض اور اجیت ڈوول کے ذریعے مودی کا دورہ پاکستان بھی جو ہے وہ اس کی ڈیٹ بھی فکس کی ہوئی ہے. تو اس لیے پھر عمران خان صاحب جو ہیں ان کے ساتھ ان کے بہت سے معاملات پہ اختلافات تھے، تو اس معاملے پہ بھی ان کا خیال تھا کہ یار یہ تو بڑی زیادتی کی ہے میرے ساتھ، میں نے تو نوبل پیس پرائز لینا تھا کشمیر کا مسئلہ حل کر کے. جنرل باجوہ نے جی، اور اس کے بعد ایک اور ایکسٹینشن بھی لینی تھی. تو اب بھلے شاہ محمود قریشی صاحب اس پہ بات نہ کریں اور عمران خان صاحب بھی بات نہ کریں، لیکن مجھے اور آپ کو تو کبھی نہ کبھی کرنی ہے نا. میں نے ویسے اس پہ آپ کی ویسے میں اپنے ویورز کو بھی بتا دوں کہ میں نے شاہ محمود قریشی صاحب سے یہ باتیں ساری پوچھی، انہوں نے کنفرم بھی کی، لیکن انہوں نے کہا جب تک چیئرمین جو ہے وہ مجھے اجازت نہیں دے گا تو میں اس پہ نہیں بول سکتا نا، کیونکہ یہ اسٹیٹ سیکرٹ کے زمرے میں آتا ہے. لیکن ہمیں تو بولنا ہے، یہ ہمیں تو اب آپ اس میں یہ دیکھیں کہ عمران خان جو ہے وہ کہتا ہے باجوہ کا کورٹ مارشل کریں. باجوہ نے میری حکومت کے خلاف سازش کی، میری حکومت گرا دی، میرے ساتھ یہ کر دیا، میرے ساتھ وہ کر دیا. بھائی جو اس نے کشمیر کے ساتھ کیا اس پہ آپ کیوں نہیں بولتے؟ نہیں، میں آپ کو بتاؤں، ہمیں جو پبلک سٹیٹمنٹ کوئی آرمی چیف ایسی دے اٹ از اے پبلک سٹیٹمنٹ کہ میں ہمارے جہاز نہیں چلتے اور ٹینک نہیں چلتے، یہ تو بالکل کہیں بھی ایکسپٹیبل نہیں ہو سکتا. اور یہ دیکھیں یہ بات کر رہا تھا وہ جب فیبروری 2019 میں پاکستان ایئر فورس نے انڈین ایئر فورس کے اٹیک کو ناکام بنایا. بے شک. ٹھیک ہے، بے شک. ٹھیک ہے. اور کس طرح جو ہے وہ ان کا وہ پائلٹ بھی پکڑ لیا، اور روزانہ ہماری فوج کے جوان جو ہیں وہ بارڈر پہ اور ٹیررسٹوں کے خلاف لڑتے ہوئے اپنی بالکل شہادت بھی دے رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں. بے شک. اور آرمی چیف کہہ رہا ہے میرے ٹینک نہیں چلتے، تو آپ کی کمپیٹنس بھی، آپ کی تو بھائی اگر آپ دن رات، اگر آپ سارا دن ٹی وی دیکھتے رہیں گے کہ حامد میر نے کیا کہہ دیا اور نسیم زرہ نے کیا کہہ دیا، اور ٹی وی چھوڑیں آپ وی لاگ دیکھتے رہیں گے، وی لاگ دیکھتے رہیں گے کہ فلانے اپنے وی لاگ میں، اور آپ صرف یہ جاسوسی کریں گے کہ اس کی تنخواہ کتنی ہے اور میری تنخواہ کتنی ہے. تو جناب آپ نے یہ ویڈیو سنی، آڈیو کلپ سنا جو بات کر رہے ہیں. ویڈیو میں چلا نہیں سکتا یہاں اپنے یوٹیوب چینل پر اس پروگرام کی، اور اس کے بعد اب کچھ مزید کہنا رہتا ہی نہیں ہے کہ تب کے جنرل باجوہ کے پلانس تھے. اور مزید آگے بتاؤں گا کہ اسرائیل پر انہوں نے کیا بات کی اور کیا وہ خیالات رکھتے تھے، کس طرح وہ اسرائیل کے ساتھ بھی تعلقات کو بہتر کرنا چاہتے تھے. یہ تو ہم تک تفصیلات تھیں جو اکثر شیئر کے سارے معاملے میں. آپ کی اپنی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے دیجیے گا. سارا خیال رکھے گا، ہمیں تو ہم یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد.